सीनियर पैनल हमारे साथ मौजूद है। चौधरी मोहम्मद सरवर साहब, साबिक गवर्नर पंजाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नदीम अफजल चंद साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। चंद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। मेरे साथ ये दोनों इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद है। जावेद हाशमी साहब, मखदूम जावेद हाशमी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिशियन। जावेद हाशमी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि मैं डिबेट का आगाज करूं, मैं कुछ बात करना चाहता हूं। जो सियासी महाज है वो आज भी गर्म रहा। बनी गाला में तहरीक इंसाफ के कारकुनों और पुलिस वालों के दरमियान झड़पें जारी रहीं। टीवी स्क्रीन पर रहनुमाओं के जो तुंदो तेज बयानात का सिलसिला भी जारी रहा, मगर वजीर आजम ने फूलनगर में जलसा किया और वहां उन्होंने पैगाम दिया कि वो डटे रहेंगे। और ये जो एहतजाज है, उन्होंने कहा कि ये चंद दिनों की बात है, मगर एक और बड़ी अहम पेशरफ्त हुई, और वो ये कि विफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात जनाब परवेज रशीद से वजारत वापस ले ली गई। अब ये जो था, ये 2 दिन पहले की मुलाकात का तसल्सल था, जिसमें वजीर आजम की जो ए टीम है, शहबाज शरीफ और चौधरी निसार, उन्होंने आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ के साथ मुलाकात की। और सियासी मंजरनामे में जो टाइमिंग होती है वो बड़ी अहम होती है। और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को ये जो कड़वा घूंट है उस वक्त पीना पड़ा जब सियासी सूरत हाल जो है वो बिल्कुल गैर यकीनी है। अच्छा, अब दूसरा सवाल जो है वो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के हवाले से है। वहां से भी जो है वो खबरें अच्छी नहीं हैं। अब ऐसी सूरत हाल में ये 2 धचके जो है, ये जो धचका है, ये धचका कम और धक्का ज्यादा मालूम होता है। सिरिल अलमेडा की जो स्टोरी है वो अभी तक एक मुहिम्मा है, क्योंकि सोर्स जो थे वो परवेज रशीद नहीं थे, और वो क्योंकि इन मुलाकातों में मौजूद नहीं थे। अब क्या परवेज रशीद को, जो कि हुकूमती कोर टीम के रुकन हैं, जिन्होंने परवेज मुशर्रफ के दौर में जमहूरियत के लिए मारे भी खाई और हर तरह के हालात में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का दिफा किया, क्या अब मुस्लिम लीग नून ने अपनी हुकूमत को बचाने के लिए उनकी कुर्बानी दी है? ऐसा लगता है कि सिलसिला जो है वो यहां रुकने वाला नहीं, क्योंकि अगर ये स्टोरी लीक थी तो ज्यादा से ज्यादा रिपोर्टर को बताने की कोताही। मगर ज्यादा संगीन सूरत हाल ये है कि अगर ये स्टोरी हुकूमती दावे के मुताबिक मनगढ़ंत थी तो ये किसी के जहन की इख्तरा भी थी, और फिर इसे किस मकसद के तहत इसे एक ऐसे अंग्रेजी रोजनामे को फीड किया गया जिसे पूरी दुनिया में पढ़ा जाता है, और खास तौर पर पाकिस्तान में कायम सिफारत खानों में भी। इस पर बात करेंगे, और फिर हुकूमत की हिकमत अमली जो एहतजाजियों के हवाले से है उस पर भी आज प्रोग्राम में बात होगी। चौधरी सरवर साहब, मैं आपसे आगाज करना चाहता हूं। पहले ये परवेज रशीद साहब की जो वजारत चली गई, इमरान खान साहब ने तो ऐसा पैगाम दिया है जो उन्होंने ट्वीट की कि जैसे ये किसी इख्तिताम का आगाज है। अब क्या आप भी समझते हैं ऐसा ही है? देखें, बात यह है कि हुकूमत की जो डिले करती है डिसीजन मेकिंग में, इससे मैं जेन्युइनली बिलीव करता हूं कि इससे हुकूमत को भी नुकसान पहुंच रहा है। अच्छा। इससे पाकिस्तान का इमेज जो है उसको भी नुकसान पहुंच रहा है। मिसाल के तौर पर ये जो सिरिल अलमेडा वाला किस्सा था, ये जो आज बनी है IB पे मुश्तमिल, MI पे मुश्तमिल और ISI पे मुश्तमिल कमेटी, ये जिस दिन लीक हुई थी ये सिक्योरिटी इशू था, बहुत अहम इशू था। और इसके हम ये नहीं समझते, हम ये समझते हैं कि शायद ये जो चीज़ें पाकिस्तान के अखबारों में आती हैं इससे हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस जो हैं उन पे भी इम्पैक्ट पड़ता है, बाहर हमारी अपने मुल्क का, अपनी आर्मी का इमेज जो है उसको भी नुकसान पहुंचता है। तो हुकूमत को चाहिए ये था कि अगले दिन एक रिपोर्ट बन जाती और जो भी जिम्मेदार हैं उनको उसकी सजा देती। तो आज यही कहा था, उन्होंने तो कहा था कि ये तो तहकीकात जो है वो 4 दिन के अंदर अंदर मुकम्मल हो जाएंगी, मगर वो तो हुई नहीं। लेकिन उन्होंने की नहीं या उन्हें करने नहीं दी, ये तो एक सवालिया निशान है। लेकिन मैं समझता हूं कि अब भी इसकी तहकीक होनी चाहिए और जो भी कल्प्रेट हैं उनको सजा मिलनी चाहिए, ताकि कम अज कम मुल्क के जब सिक्योरिटीज के इश्यूज आते हैं तो फिर हमने अपने पार्टी के मफादात को पीछे रखना चाहिए और अपने मुल्क के जो मफादात हैं उनको अवलियत। तो आप ये कह रहे हैं बड़ा सीरियस मामला है? मेरे ख्याल में इससे सीरियस मामला कोई और हो नहीं सकता। अच्छा, जावेद हाशमी साहब, सर आपकी इस पर क्या राय है? आज जिस तरह से परवेज रशीद साहब से ये वजारत वापस ली गई है, क्या कहते हैं? क्या ये वाकई, क्या परवेज रशीद साहब को कोई कुर्बानी का बकरा बनाया गया है? क्योंकि आम तासुर ये जा रहा है। देखिए, सिक्योरिटी इशू पे बहुत इससे भी ज्यादा सीरियस एक्शन लिया जाना चाहिए था, क्योंकि जो हमारी हम कुछ भी कहें, इख्तलाफ राय घरों में होते हैं, व्यूज भी और न्यूज भी, उसके अंदर भी इख्तलाफ होता रहता है। लेकिन जिस तरीके से एक अखबार में छपा
اور پھر وہ پوری دنیا پہ پھیلا، تو وہ ذمہ داری آتی تھی اس جو لوگ وہاں پہ موجود تھے کہ کس نے یہ بات آگے لیک کی۔ ابھی جو گورنمنٹ پارٹی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پرویز رشید صاحب خود الگ ہوئے ہیں، وہ انڈیپینڈنٹ ہو کے فیس کرنا چاہتے ہیں انکوائریز کو، اور وہ کہتے ہیں میں وزیر اطلاعات نہیں رہنا چاہتا۔ یہ ان کی سٹوری ہے۔ اچھا، لیکن اب جو ہماری سیکورٹی ایجنسیز کو نقصان پہنچا وہ ناقابل تلافی ہے، اس کے لیے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے تھی۔ اور اس جاوید کے آزمی لیے صاحب، ایک چیز تو ہے جو اعلامیہ دیا گیا، اس میں حکومت نے یہ تو مانا ہے کہ ان کی اپنی کوتاہی ہے اور تبھی جو ہے وہ پرویز رشید کو الگ کیا گیا، تو یہ ایڈمیشن بھی تو ہے نا سر حکومت کا؟ ایڈمیشن ہے تو پھر ان کو ان لوگوں کو سزا بھی دینا چاہیے، کیونکہ کوئی چھوٹی سی بات تو نہیں ہے نا، یہ پوری قومی سیکیورٹی ایشوز پر اس طرح کی باتیں ہوں۔ ٹھیک ہے، رائٹ۔ میں چند صاحب آپ کی اس پر رائے چاہتا ہوں، کتنا سیریس معاملہ اب آپ کو لگ رہا ہے یہ؟ دیکھیں، دو پہلو ہیں اس معاملے کے۔ ایک تو یقیناً جس طرح ہاشمی صاحب نے کہا کہ ایک سیکورٹی، نیشنل سیکورٹی کے اداروں کے اوپر ایک بلیم آیا، اور آیا بھی پر ہمارے چیف ایگزیکٹو آفس سے ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے تو بہت ہی یہ ایک بھیانک کھیل تھا جس نے بھی کھیلا۔ دوسرا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل کلاس کو میاں صاحب کو سیکھنا چاہیے کہ جب میاں صاحب میمو گیٹ پہ گئے تھے نا، اس وقت سارے لوگ یہی کہتے تھے کہ ان ایشوز کو زیادہ اچھالنا بھی نہیں چاہیے اور ان ایشوز میں محتاط بھی رہنا یہ چاہیے۔ سیکیورٹی والے جو یہ سیکورٹی والے اس وقت میاں صاحب سپریم کورٹ چلے گئے تھے کالا کوٹ پہن کے۔ کالا کوٹ پہن کے۔ آج شاید ان کو احساس ہو رہا ہوگا کہ کاش میں نہ جاتا، تو آج پولیٹیکل کلاس ان کے ساتھ کھڑی ہوتی یا ان کے ساتھ بات چیت کرتی اس ایشو پہ۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت وہ آئسولیشن میں، اور دوسرا ہمارے اداروں کے اوپر اب ایک جنرل امپریشن جو پبلک میں ہے نا کہ ابھی تک انہوں نے اپنی ذاتی رنجش نہیں بھولی ایک ادارے کے بارے میں، یہ ایک امپریشن نہیں، یہ کس کے بارے میں امپریشن ہے؟ ادارے کے بارے میں یا میاں صاحب کے بارے میں؟ میاں صاحب کے بارے میں اور ان کے آفس کے بارے میں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا کھیل ہے جس کے اوپر اب ہمیں زیادہ ڈیبیٹ بھی نہیں کرنی چاہیے، اور اس ایشو کو انکوائری کر کے ریزالو کرنا چاہیے۔ سر، ٹائمنگ بڑی عام ہوتی ہے چودھری صاحب، میں نے جیسے ابتدائی میں کہا کہ وہ دھچکا ہے یا یہ دھکا ہے حکومت کو؟ دیکھیں جی، ٹائمنگ تو واقعی میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے نقصان دہ ہے، اور اس سے جو یہ فیصلہ لینے کے لیے شاید اس سے غیر مناسب یا اس سے برا وقت حکومت کے پاس نہیں ہو پی ٹی آئی میں بھی کہہ سکتے اچھا، مکمکہ بھی آپ ایڈ کر رہے آئی ہوپ کہ دس از ناٹ مکمکہ، کیونکہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے اپنے سیکورٹی اداروں سے کہ وہ قومی ایشوز پہ مکمکہ کریں۔ مکمکہ کی سیاست کو اب اس ملک سے خاتمہ اس کا ہونا چاہیے، اور جو رول آف لا ہے اس کے مطابق یہاں پر فیصلے ہونے چاہیے، جو بھی کلپریٹ ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، میں پچھلے دنوں 10 دن کے لیے کشمیر کے ایشو کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے برطانیہ کی پارلیمنٹ میں گیا، وہاں میں درجنوں ممبرز آف پارلیمنٹ سے ملا، یورپین ممبر آف پارلیمنٹ سے ملا، اور یہ میرے لیے بڑی تکلیف دہ بات تھی کہ جب وہ یہ سوال کرتے تھے کہ آپ کی سیاسی قیادت اور عسکری قیادت جو ہے وہ ایک پیج پہ نہیں ہے، حالانکہ میں نے ان کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ یہ ایسے نیشنل ایشوز پہ، کشمیر ایشو پہ عسکری قیادت میں اور سیاسی قیادت میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں جو ہیں چاہتے ہیں کہ کشمیر کا ایشو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے، اور پورا پاکستان کے 20 کروڑ عوام جو ہیں جو کشمیر میں ہیوملیشن ہو رہی ہے، وائلیشن ہیومن رائٹس کی، اس پہ سب متفق ہیں، کیونکہ کشمیر کا ایشو جو ہے ہماری پوری نیشن کو یونائٹ کرتا ہے۔ تو کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ اس قسم کے ایشوز جو ہیں ان کو ایک تو ہائی لائٹ اتنا نہیں کرنا چاہیے، زیادہ جو ہے وہ اسٹرانگ اس آرٹیکل کی وجہ سے فردر۔ ایک منٹ آپ کے حضرات کی ذرا اجازت ہو تو پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ ساتھ لائن پر ہے۔ پرویز خٹک صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ سر، میں یہ جاننا چاہتا ہوں آج کی جو صورتحال، پہلے ذرا اس پہ بات ہو جائے۔ آج آپ کو روکا گیا، کنٹینر لگائے گئے، آپ نے آنا تھا، نہیں آئے، اب آپ نے کل احتجاج کا بھی اعلان کر رکھا ہے، یہ سر جو آج ہوا یہ کیوں، اور کل احتجاج آپ کریں گے؟ جی، احتجاج تو رہے گا، 2 تاریخ عمران خان صاحب نے دی ہے۔ ہمارا مین جو 4 دن رہا ہے یہی تھا
کہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ اسلام آباد بند کریں گے، غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، اور خود غیر قانونی اور وہی جو الفاظ ان کے اپنے وہ خود کر چکے ہیں، جس کا مطلب ہے قانون انہوں نے خود ہی توڑا، راستہ سب کے لیے آسان کر دے کہ ان کے لیے قانون اور آئین کوئی نہیں اور اوروں کے لیے آئین اور قانون۔ تو میں سب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، چاہے جوڈیشری ہے چاہے جو بھی ہے، کہ انہوں نے آج سارا دن سارے صوبے کو ہمارے کو پاکستان سے کاٹ کے رکھا ہے، اچھا اور انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم جو ہیں یہ چھوٹے صوبے ان کی کوئی حیثیت نہیں، اور یہ ایک جو آئین کی خلاف ورزی ہے اسٹارٹ کر دی ہے۔ تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آئین ہمیں حق دیتا ہے کہ ہمارا ایک پاکستان ہے اور پاکستان کو ایک دوسرے سے نہیں کاٹا جا سکتا، تو یہ ہمیشہ چھوٹے صوبوں سے زیادتی کرتے ہیں، اچھا اور پھر جب ہم بات کرتے ہیں تو کبھی کہتے ہیں ملک دشمن ہے، کبھی کہتے ہیں غدار ہیں، تو یہ مجبور کرتے لوگوں کو کہ ایک نفرت اس ملک میں پیدا ہو جائے، اور آپس میں جو محبت ہے، جو ایک پاکستان ہے، اس کا جو آئیڈیا ہے اس کے ٹوٹل الٹا جا رہے۔ تو اب یہ کے پاس کیا جواز ہوگا اگر کل یہ چیز ہم کریں گے، تو ان کے پاس کیا جواز ہوگا کہ نہیں یہ ٹھیک ہے، ہم غلط ہے، یہ قانون صرف ہمارے لیے بنا ہے، پی ٹی آئی کے لیے بنا ہے، اور یہ قانون سے مبرا ہے۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں بغاوت ہو، انہوں نے جو کام کر دیا، یہ اور آج کے بعد اگر کوئی ملک میں نقصان ہوا، کوئی جانی نقصان ہوا، کچھ ہوا، سر یہ بڑا سیریس ورڈ ہے، رائٹ، جو بغاوت والا سر آپ استعمال کریں۔ مگر مجھے ایک پرویز کھٹے صاحب ایک اور چیز بتائیے، کل میاں صاحب نے کوہاٹ میں بھی جلسہ کیا، انہوں نے کہا کہ اب اگلی یہاں پر حکومت جو ہے وہ نون لیگ کی آئے گی، پھر آج بھی انہوں نے جو جلسہ کیا، اور یہ جو آپ نے بات کی بغاوت والی، مگر انہوں نے کہا کہ آپ لوگ جو ہے وہ سی پیک کے مخالف ہیں، یہ لوگ جو کہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ میں اس پر آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں۔ میرا اس کی باتوں سے جو خواب میں بلی کے خواب میں چھیچڑا میرے ہمیشہ رہتے ہیں، یہ 2018 تک انشاءاللہ جا نہیں سکتے، اگلے الیکشن جیتنا تو بہت بڑی بات ہے، اور ملک دشمن تو یہ ہے، آج ثابت ہو گیا آپ سب کے سامنے، آپ مجھے افسوس ہوتا میڈیا پر، آپ دیکھ رہے ہیں، آنکھیں کھلی ہیں، ایک ملک کا صوبہ کاٹ کے رکھ دیا، تو ملک دشمن تو یہ رہے، غدار تو یہ ہے اس ملک کے۔ مگر ایک چیز پرویز خٹک صاحب، اتفاق ختم کریں ملک، رائٹ، ایک اور چیز سر مجھے بتا دیجئے، آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، مجھے بریک پہ جانا ہے، سول ملٹری تعلقات کے حوالے سے وفاقی وزیر اطلاعات پرویز رشید کا استعفیٰ۔ اب یہ سر آپ کیوں سمجھتے ہیں یہ کیوں ہوا ہے؟ میں اس کو اس طرح دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو حکومت ہے، یہ جو نواز شریف ہے، یہ ایک ملک کے لیے رسک بن گیا، یہ ایک رسک بن گیا ہے کہ یہ تو خطرناک لوگ ہیں، یہ تو ملک کے راز فاش کرتے ہیں، یہ ہندوستان کے دوست ہیں، انہوں نے ایسے باتیں کی جو ہوئی بھی نہیں تھی، اور دنیا کے سامنے ہماری جگ ہسائی کی ہے، تو اس لیے ان کو تو بہت بڑی سزا ملنا چاہیے۔ پرویز رشید کیا چیز ہے، ایک درباری تھا، اس میں کیسے ہمت تھی کہ اتنی بات بڑی کرتے، اس کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہے، اور اس کی ہمت کیسے ہو سکتی تھی کہ وہ ہماری فوج کے خلاف بات کرے، ملک کے نقصان پہنچائے۔ تو اگر یہ ملک کو اس نے نقصان پہنچایا تو سزا تو اس کے لیڈر کو ملنا چاہیے، وہ اس کو اسکیپ گوٹ بنا دیا، اس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ٹھیک، تو یہ تو ایک عجیب ڈرامہ آج ہوا ہے، میں حیران ہوں۔ اچھا اس کی جگہ تو خود نواز شریف کو استعفیٰ دینا چاہیے تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ 5-6 لوگ ہی تھے اس میٹنگ میں جنہوں نے یہ راز فاش کیے، تو انہوں نے ایسے درباری رکھے ہوئے ہیں جن کے منہ پہ لگام نہیں، گالیاں دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں عمران خان ایسی باتیں کرتا ہے۔ میں جو ان کے پریس میں اسٹیٹمنٹ آج پڑھی ہے، میں حیران ہوں کہ ایسے لوگ ایسی باتیں بھی کرتے ہیں۔ ان کو نہ کوئی عمران خان جو بات کرتا ہے سچ کرتا ہے، وہ یہی کہتا ہے کہ بھئی ان کی چوری پکڑی گئی، چوری ہم نے تو الزام لگایا، یہ دنیا انٹرنیشنل اس پر آیا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ یار ہمیں بتا دو چوری کی ہے کہ نہیں کی ہے، تو ہمیں ثابت کرے سارے۔ ٹھیک ہو گیا سر، بہت شکریہ پرویز خٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک بریک لیتے ہیں، ویری کوئک بریک، اس کے بعد واپس آتے ہیں، ڈسکشن جاری رہے گی۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ ہمارا آج کا سوال کہ کیا احتجاج سے نمٹنے کے لیے مسلم لیگ نون کی حکمت عملی ٹھیک ہے؟ یعنی چودھری سرور صاحب، ندیم افضل چند صاحب اور جاوید ہاشمی صاحب، یہ تینوں سمجھتے ہیں کہ یہ حکمت عملی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ میں جاوید ہاشمی صاحب آپ کی رائے اس پر جاننا چاہتا ہوں، کیوں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حکمت عملی ہے حکومت کی یہ ٹھیک نہیں ہے؟ دیکھیے، یہ حکمت عملی ہر حکومت اپناتی رہی ہے،
88 में मोहतरमा बेनज़ीर ने इसी तरीके से अपनाई थी और वो जेलम से और अटक पुल भी बंद कर लिया था, लेकिन जो हिकमत अमली के दूसरी तरफ मदद कर रहे होते हैं वो बेनज़ीर साहब की हुकूमत को धचका पहुंचा खत्म कर दी गई। फिर नवाज शरीफ ने मैं उसमें हुकूमत में शामिल था, हमने पीपल पार्टी का रास्ता रोकने के लिए जेलम पे बंद कर दिया, अटक भी बंद कर दिया, पुल मोटरवे अभी नहीं चली थी, लेकिन इसके बावजूद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद थी। ये हिकमत अमली फेल हो जाती है। इसलिए इसके अंदर जितने भी अगर हो सकता है उनको यकीन है मुस्लिम लीग की हुकूमत को कि हमारी हिकमत अमली सही है, लेकिन इन हिकमत अमलियों को खिलाफ करने वाले भी अनासर होते हैं, फिर वो उसका ये कुछ कर नहीं सकते। इसलिए सियासी तौर पे इनको डील करना चाहिए था। हिकमत अमली इस तरह की 3 दफा इस मुल्क में, ये अभी की बात है, 88 से अभी तक की बात है, कभी कामयाब नहीं हुई और ये हिकमत अमली मुनासिब भी नहीं है। तो ये सिर्फ क्यों मुस्लिम लीग नून जो है वो उन्होंने पहले भी सिर्फ धरना दिया था, में अच्छी नहीं लगती। पहले भी तो सर उन्होंने रायविंड तक में जलसा हुआ, धरना हुआ था, उस वक्त तो बड़े सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया, मगर आपको अभी क्यों लगता है कि अभी क्यों मुस्लिम लीग नून ने ये सब्र का पैमाना जो है वो सब्र का दामन छोड़ दिया? जो तहरीक इंसाफ है उनकी अगर तकारीर को सुने तो वो भी कहते हैं कि हमने इस्लामाबाद के दफातर को भी बंद करना है, एयरपोर्ट को भी बंद करना है, उनके तमाम सेक्रेटेरिएट को भी बंद करना है। ये बातें जो हैं ये भी कोई जमहूरियत के हक में नहीं है, इसको कोई आदमी अप्रिशिएट नहीं करेगा। तो ये बातें सुन के अगर वो सख्त ये हिकमत अमली अपनाएं तो फिर लोग उसको जस्टिफाई समझना शुरू करेंगे, जो कि नहीं है। जस्टिफिकेशन सख्त हिकमत अमली की भी नहीं है, लेकिन ये दोनों की सख्त तकरीरें, सख्त बातें, इस्लामाबाद को बंद कर देना, स्कूलों को बंद कर देना, तमाम चीजें जो हैं इसके लिए फिर जो एक नेचुरल तरीके से जो रिएक्शन होना चाहिए डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का, ये उसकी से हट के ये एक तरह ठीक है, राइट, आई गेट योर पॉइंट। ठीक है, मैं चंद साहब ताली दोनों हाथों से बज रही है, देखें जो हाशमी साहब कह रहे हैं। देखिए मेरे ख्याल में ना जी गवर्नमेंट की ज्यादा जिम्मेदारी बनती है, अच्छा, हर हवाले से, और ये जो इस नेज पर पहुंचाना कि अपोजिशन की जमातें इस हद तक आ जाएं, पनामा लीक्स तो बाद की बात हुई, धांधली से शुरू कर लेना। किसी एक मौके पे भी गवर्नमेंट ने अपोजिशन के साथ प्रॉपर मुनासिब डायलॉग नहीं किया। अच्छा, आज आप ये कह रहे हैं? मैं अक्सर कहता हूँ 2014 में मेरा ख्याल है आप लोगों की राय आप मेरी रिकॉर्डिंग निकाल के देख ले, मैं ओपन चैलेंज करता हूँ। मेरी पहले दिन से राय नहीं, मेरी पार्टी की भी राय की धांधली हुई है। देखिए, लेकिन हमारा अलमिया ये है कि पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी हुई हैं। हम चाहते हैं कि ये घर बच जाए, ये आशियाना बच जाए। अब घर के बासी खुद ये आशियाना उजाड़ना शुरू कर दें तो हम कहां तक बचा सकते हैं? अब इस वक्त मैं समझता हूं कि ऐसा मौका आ गया है कि जमहूरियत बच सकेगी या मियां साहब बच सकेंगे। अच्छा, मेरे ख्याल में। अच्छा, तो अब मियां साहब के ऊपर जिम्मेदारी है कि इस लूली लंगड़ी जमहूरियत को बचा लें। चौधरी साहब, ये कुछ जमहूरियत को खतरा है? देखिए, हो जाएगा ना खतरा। मैं चौधरी साहब तो जवाब देंगे जो एक पीटीआई वालों का जवाब नहीं, वो अपनी लेकिन मैं समझता हूँ खतरा इस हवाले से है कि 58(2) तो है कोई नहीं। अब एक कौम के अंदर एक गुस्सा पाया जाता है पनामा के ऊपर, अब कौन फैसला करेगा? यहाँ पार्लियामेंट को जैसे भी तो चीजें होती रही है ना, तो फिर वही है ना। फिर मैं अर्ज करूं जी, चौधरी साहब, वही बात जिस तरीके से ये जो सिरल अल्मेडा वाला हुआ है, इस बात को अननेसेसरी प्रोलॉन्ग किया गया। इसको चाहिए ये था कि फौरन ये कमेटी बनती, इस पे फैसला होता और उसके बाद कहानी खत्म हो जाती। उसके बाद ये जो धांधली वाली बात है उसमें भी 4 हल्के मांगे थे। मेरा बस होता तो मैं कहता चारों इलेक्शन दोबारा बाई इलेक्शन करवा लो, या कहते कि नहीं जी आप ये क्यों करें, पूरे पंजाब का हर हल्का जो है। चौधरी साहब, एक मेरी सिर्फ गुजारिश सुन लें, क्योंकि आपने बात की, नून वालों को ये लगता है कि वो जितना इसको प्रोलॉन्ग करेंगे
उनको लगता है कि फिर ये मामला उनकी फेवर में जाएगा, जिस तरह वो धांधली वाला गया। नुकसान होता है, धांधली वाला भी मेरे अर्ज करूं नुकसान हुआ है। मैं आपको स्कॉटलैंड की मिसाल देना चाहता हूं। स्कॉटिश पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए, एक नया तरीका इलेक्ट्रॉनिक उन्होंने इजाद किया काउंटिंग का, उसमें बड़ी बेकायदगियां हुई। बजाय इसके कि अपोजिशन ये मुतालबा करती, जो पार्टी जीती थी स्कॉटिश नेशनल्स पार्टी, उन्होंने कमीशन 24 घंटे के अंदर बना दिया कि इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और जो कमजोरियां थी वो हाईलाइट होनी चाहिए ताकि अगले इलेक्शन में ये ना हो सकें। देखें, अगर हमने इस मुल्क में जमहूरियत को चलाना है तो जमहूरियत में गुड गवर्नेंस ज़रूरी है, जमहूरियत में ट्रांसपेरेंसी ज़रूरी है, जमहूरियत में अकाउंटेबिलिटी ज़रूरी है। तो जब तक हम गुड गवर्नेंस नहीं देंगे उस वक्त तक जमहूरियत पायदार जो है वो नहीं हो सकती। सिर्फ एक मिनट मुझे दीजिएगा जावेद हाशमी साहब, यहाँ पर एक वो जो चंद साहब ने भी मेंशन किया, क्या आपको भी लगता है वाकई जमहूरियत को जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है इसमें जमहूरियत को खतरा है? बिल्कुल है, खतरा इसलिए है जब पॉलिटिकल पार्टीज इस हद तक चली जाएं। मुस्लिम लीग का स्टैंड भी हम सुन रहे हैं, तहरीक इंसाफ का भी, तो फिर इसमें ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है कि तीसरी कुव्वत को मुदाखलत करना पड़ती है। लेकिन मुझे यकीन है कि इस मरतबा कोई तीसरी कुव्वत तो नहीं आएगी, लेकिन जमहूरियत को हम खुद नुकसान क्यों पहुंचाना चाहते हैं? हमारे अमल की वजह से, तहरीक इंसाफ के अमल की वजह से, मुस्लिम लीग के अमल की वजह से, पीपल्स पार्टी के अमल की वजह से अगर नुकसान पहुंचा तो पाकिस्तान के अवाम हमसे नफरत करेंगे। ये सियासतदानों की जिम्मेदारी है कि अगर इस जमहूरियत को वो तहफ़्फ़ुज़ दें, ना इसकी बजाय कि उसकी कब्र खोद दें। ठीक है, मैं चंद साहब, ये अब जमहूरियत वाली बातें तो बड़ी हो रही हैं सर, मगर मुझे एक चीज बताइए, जिस तरह से डंडे मारे जा रहे हैं, टेलीविजन स्क्रीनों पे भी चल रहा है, सड़कें हुकूमत ने खुद बंद कर दी, क्या इससे जमहूरियत को कोई नुकसान नहीं है? ये हाशमी साहब की मेरा ख्याल है बात उसमें एग्री करता हूँ कि जो सियासतदान पैगाम दे रहे हैं वो बड़ा अहम है। ये तो सियासियों के जमहूरी रवैयों में जमहूरियत पहले होनी चाहिए ना। जब आप रियासत के इदारों को अवाम के, अपनी अवाम के ऊपर जुल्म करवाएंगे रियासी पुलिस के जरिए या इंतजामिया के जरिए, तो फिर उससे नुकसान किसको होगा? पॉलिटिकल क्लास को नुकसान होगा, इस मुल्क की सियासत को नुकसान होगा। और बचाना किसको चाहते हैं कि लोग आपसे हिसाब ना मांगे सर, मगर लोगों का और मुतालबा तो कोई नहीं है। आप लोगों ने पहले कहा देख इतना कुछ हो रहा है, पिछले 2 दिन से जो कुछ हो रहा है, एतजाज हसन साहब ने पहले कहा था, उन्होंने कहा कि अगर तशद्दुद हुआ तो हम तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होंगे। अभी तक आप लोगों की तरफ से कोई इस किस्म का कोई इशारा भी नहीं आया कि जिसमें आप ये कहें कि हम इनके साथ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, अब आज उन्होंने इंटीरियर मिनिस्टर के इस्तीफे का मुतालबा किया है, वो इस वजह से किया है कि ये तशद्दुद एक कलदम तंजीमों का इस्लामाबाद में ओपन मार्च। अब देखें कैसी 2 नंबरी हो रही है इस मुल्क में कि पॉलिटिकल पार्टी को आप इकट्ठे भी नहीं, यूथ कन्वेंशन भी नहीं होने देते 4 दीवारी के अंदर, और कलदम तंजीमें दिन दिहाड़े मंडला रही हैं। तो फिर इसीलिए पीपल्स पार्टी ने कहा है कि ये इस तरह काम नहीं चलेगा। नहीं तो ये लोग क्या करें? अब देखिए, मैं समझता हूँ आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, ठीक है, हमें बताएं कि हम ये करें कि ठीक है जी पनामा लीक्स को भूल जाएं, बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए। फिर हम देखें, बात ये है कि पहले 126 दिन का धरना हुआ, कोई इस्लामाबाद का एक विंडो टूटा, कोई किसी का यहाँ पर 126 दिन में किसी किस्म का कोई सरकारी इमारत को नुकसान पहुंचा कंसिडरेबल, थोड़ी बहुत ही तो बातें होती रहती हैं। उसके बाद 30 सितंबर को पाकिस्तान की तारीख का मैं समझता हूं कि सबसे बड़ा जलसा था, लाखों लोग वहां पर मौजूद थे, कोई किसी किस्म का वहां पर कानून शिकनी जो है वहां पर नहीं हुई। अब जो बात में बार बार ये कहते हैं कि हम कहते हैं कि जी सेक्रेटेरिएट बंद कर देंगे, हम ये कहते हैं ये करते हैं। देखें भाई, मैं अपनी ज़ात की बात करता हूँ, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी कानून की हुक्मरानी की बात की है, आइन की बालादस्ती की बात की है। तो मेरे जैसा आदमी कथन ऐसी जगह पे नहीं हो सकता कि हम बैठे हों और वहां पर यह फैसला हो जाए कि हम सड़कें बंद कर देंगे, हम सेक्रेटेरिएट बंद कर देंगे। भाई नहीं, हम कानून को अपने हाथ में नहीं लेंगे। लेकिन जब हम नहीं बातें जो अगर लॉकडाउन को जिसको मिस इंटरप्रेट जो उसको किया जा रहा है, देखें लाहौर जब इराक जंग से पहले बरतानिया में, लंदन में कॉल दी एंटी वॉर कोलिशन ने, जिसमें मैं भी शामिल था,
تو وہاں پر 1 ملین لوگ جمع آ گئے اور اس سے لندن جام ہو گیا. اگر خاصا میں خود کہا بچے اسکول نہ جائیں، اگر سڑکیں بند اچھا آپ ہوں گی، ایک بات میں صرف یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ ایک شہر کو آپ بند کریں تو پرامن طریقے سے کیسے اس کو بند کر سکتے ہیں؟ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ شہر میں جب لوگ زیادہ آ جاتے ہیں، ہجوم بڑھ جاتا ہے، تو شہر خود بخود ایک دن کے لیے. لیکن میں کہتا ہوں کہ ہم نے تو چلو ایک دن تھا نا، اگر ہونا تھا تو یہاں تو صورتحال اب یہ ہے کہ 1 ہفتہ پہلے ہر چیز بند کر دی ہے اور ایک صوبے سے آپ نے اس کو 3 صوبوں سے اس کا تعلق جو ہے وہ کاٹ دیا ہے. نہیں، ویری امپورٹنٹ کوشچن. میں ایک بریک لینی ہے، مگر مجھے یہاں پر ایک سوال اور بھی ہے کہ اب اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کوئی ماورائے آئین قدم اٹھایا جائے گا یا پھر آئین کے اندر رہتے ہوئے بھی اس بحران کا کوئی حل نکالا جا سکتا ہے؟ میں اپنے پینل کی رائے اس پہ چاہوں گا. اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ہمارا آج کا سوال کہ کیا احتجاج سے نمٹنے کے لیے مسلم لیگ نون کی حکمت عملی ٹھیک ہے یا نہیں؟ ہمارا جو تینوں لوگ سینئر پولیٹیشین موجود ہیں، تینوں یہ کہہ رہے ہیں کہ حکمت عملی ٹھیک نہیں ہے. میں جاوید ہاشمی صاحب آپ سے سر جاننا چاہتا ہوں، اب یہ بحران سے اور آپ کو کس طرح سے حل ہوتا ہوا نظر آتا ہے؟ میاں صاحب تو آج جلسے میں کہہ گئے کہ یہ چند دنوں کی بات ہے اور یہ ختم ہو جائے گا. آپ کو بھی لگتا ہے ایسا ہی ہوگا؟ نہیں، دیکھیں اس طریقے سے تو عمران خان ختم نہیں کیا جا سکتا. وہ ایک سیاسی حقیقت ہے. عمران خان پیپل پارٹی کی بھی اس طرح تو 6 دن میں تو ختم نہیں ہوگی، وہ ایک حقیقت ہے. اور مسلم لیگ بھی اس طرح کو جیسے عمران خان کہتے ہیں ختم ہو جائے گی، نہیں، وہ بھی بڑی حقیقت ہے. بات یہ ہے کہ حل جو ہے وہ انہوں نے خود پیش کیا تھا کہ چونکہ میں تو اداروں کی کو مستحکم کرنے کے حق میں اپنی رائے رکھتا ہوں، اور اسی کے لیے ہمیں ساری زندگی میں نے جدوجہد کی ہے. جب پارلیمنٹ کو یا دوسرے اداروں کو کسی نے اہمیت نہیں دی تو میں نے پھر ان سے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے. میں کہتا ہوں یہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں پاناما لیک پہ، یہ بہت بڑی بات تھی. اب آپ جب گئے ہیں، اعتماد کا اظہار کیا ہے تو ان کو فیصلہ کرنے دیں. آپ اس کے بعد کہتے ہیں نہیں ہم اپنی طاقت سے اس سے استعفیٰ دلائیں گے. استعفیٰ کیسے دے گا نواز شریف؟ 12 اکتوبر کو جنرل محمود نے استعفیٰ رکھ کے کہا تھا کہ اس پہ سائن کرے، اور ورنہ انہوں نے کہا کہ ورنہ کیا کرو گے، مجھے مار دو گے؟ انہوں نے کہا ہاں، تو اس نے کہا تھا مجھے مار دو. تو آج نواز شریف اس سے بہتر پوزیشن میں ہے، استعفیٰ نہیں دے گا، کسی صورت میں نہیں دے گا. آپ کو سپریم کورٹ کے ادارے پر یقین کرنا پڑے گا. تو دوسرے راستے جو بھی آپ اختیار کریں گے وہ ہمارے ملک کے اندر اس کا تو مطلب ہے کہ پھر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ موجودہ بحران میں جو نواز شریف ہیں وہ کامیاب ہوں گے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ ابھی عمران خان کا تو استعفے کا مطالبہ ہے نا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ استعفے کا مطالبہ کر کے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ میاں نواز شریف کو اور حکومت کرنے کا موقع دیں گے. اچھا، مگر ایک چیز سر، مجھے ایک چیز جاوید ہاشمی صاحب ایک چیز بتائیے. دیکھیں آپ نے کہا جمہوریت کے لیے بڑی قربانی دی، آپ نے بھی بڑی قربانی دی، مگر اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو راستے بند کیے جا رہے ہیں، کنٹینرز رکھے جاتے ہیں، لوگوں کے جو آئینی حقوق ہیں وہ تو ہم کہتے ہیں کہ اپوزیشن ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے، مگر یہاں پہ تو حکومت وہی کر رہی ہے. نہیں، میں تو کہا ہے، ہم نے شروع میں سے سب دوستوں نے کہا ہے کہ یہ طریقہ کار قطعاً جمہوری نہیں ہے، اس لیے ان کو سپریم کورٹ پر اعتماد کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، رائٹ. میں چودھری صاحب اس کا حل کیا ہے؟ یہ میں حل کے حوالے سے بات کروں. کوئی آئین کے اندر رہتے ہوئے کوئی حل ہے اس کا؟ آئین کے اندر رہتے ہوئے بالکل حل ہے. آپ کو پتا ہے کہ تمام جتنی بھی اپوزیشن پارٹیاں تھیں وہ اکٹھی ہوئی ہیں اور انہوں نے بڑی محنت کی ہے. وکلاء نے بڑی محنت کی ہے، اس میں اعتزاز نے بڑی محنت کی ہے، اس نے شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑی محنت کی ہے، اور انہوں نے محنت کر کے متفقہ TOR بنائے ہیں. اس کے بعد انہوں نے متفقہ ایک بل جو ہے وہ سینٹ میں پیش کیا ہے جس پہ پاکستان تحریک انصاف کے 7 سینیٹرز ہیں، ان کے دستخط ہیں، پیپلز پارٹی کے دستخط ہیں. تو کیا مسئلہ ہے اس کو وہ جو بل ہے اس کو منظور کر لیا جائے اور اس بل کو جو قومی اسمبلی سے منظور کر لیا جائے. اگر نہیں ہے تو صدر جو ہیں وہ آرڈیننس جاری کر دیں. حل ہر چیز دیکھیں، سیاست میں کبھی
नेगोशिएशन के दरवाजे बंद नहीं होते। अच्छा, एक बात तो ये है कि जो मगर सर ये अभी तो कोई तासर- नेगोशिएशन ये जो- होती नजर ये जो नहीं आ रही तासर हमें। पाया तो हो जाता रही है, ये जो तासर पाया जाता है कि हम जी पीटीआई कहती है कि जी हम नवाज शरीफ का इस्तीफा लेके उठेंगे, नहीं, हमने 2 ऑप्शंस रखी हैं, बाकायदा कोर कमेटी में इस पे डिस्कशन हुई है और इसमें एक ऑप्शन जो है इस्तीफे की है, दूसरी ऑप्शन ये है कि जो मुत्तफिका बिल जो है वो दोनों पार्टियों ने, सामा पार्टियों ने मिलके पेश किया है। देखिए हम चाहते क्या हैं, हम तो ये चाहते हैं कि पनामा लीक्स, हम तो ये कहते हैं कि पनामा लीक्स जो है उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए और उसमें जो भी कल्प्रेट है, जिसने भी इस मुल्क को लूटा है, उसका एहतसाब होना चाहिए, उसको कैफरे करदार तक पहुंचना चाहिए। और मेरा तो इस बात पे ईमान है कि अगर आपके असासे, आपकी जायदादें, आपकी दौलत मुल्क से बाहर है तो भाई सियासत भी फिर बाहर ही कर लें। अच्छा ठीक है। मैं चंद साहब, ये दो एक्सट्रीम्स हैं, एक तो कहा कि पीटीआई का देखिए, स्टांस दो है, हाल है। एक मुस्लिम लीग नून का। इन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने कहा कि बातचीत जो है वो कहीं ना कहीं आपस में मिल बैठ के बात तो करनी चाहिए। कोई इम्कान आपको नजर आ रहा है? देखिए 2 हल है। एक हल है पॉलिटिकल क्लास के पास अपना हल है, जो पीपल्स पार्टी और तमाम बहुत सारी अपोजिशन की जमातों ने साइन करके TOR दिए और बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो बाकी मुतालबात रखे उसके ऊपर आ जाए तो मैं समझता हूँ PTI भी आ जाएगी। PTI को भी कोई इतराज नहीं है उन मुतालबात के ऊपर, अगर ये सियासी हल है और ये पार्लियामेंट के अंदर हल है और ये नून लीग की इसमें कोई बेइज्जती नहीं है कि वो खुद कह चुके हैं हम अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करते हैं, तो पेश करना है ना। तो उसके ऊपर फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो TOR जाए या उनके अंदर कोई और इदारा इंक्वायरी करे, वो TOR में बाज़ चीजें हैं। ये हल हो गया सियासी। अगर इस पे मैं समझता हूँ पार्लियामेंट या सियासी हल ना निकला तो फिर कोई और हल निकालेगा। अच्छा, फिर सियासत आपको वालों इसका से इम्कान नजर आ रहा है? फिर और बंद गली में क्यों चले जाएंगे डेडलॉक ना। है? फिर डेडलॉक पैदा हो जाएगा। फिर देखे अपोजिशन ने तो ये दे दी जिम्मेदारी, ये कहा कि आप इसके ऊपर आ जाए। 1 साल लगा है उन TOR को बनने में, ठीक। तो अब जब 6 महीने 1 साल लगा के आपने बनाया, बंद गली में हुकूमत खुद चली देखिए, जाए। डेडलॉक है क्या ये? इसी तरह डेडलॉक से जो मैं चलता अर्ज रहेगा? करता हूं कि बातचीत डेडलॉक कहां पर हो सकती अगर है? तो हुकूमत ये समझती है कि लोगों को जेल में डाल पे, लोगों पे डंडे बरसा के, औरतों को अरेस्ट करके एक कन्वेंशन, 200 लोगों का कन्वेंशन हो रहा है जिसमें पार्टी के 2 सीनियर रहनुमा मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में औरतों पे तशद्दुद हुआ, उनकी मौजूदगी में लोगों को घसीटा गया, उनको पकड़ा गया, रास्ते बंद किए जा रहे हैं, कंटेनर रखे जा रहे हैं। ये हल हुकूमत की ये गलत फहमी है, खुश फहमी है, ये पॉलिटिकल सुइसाइडल है, ये जमहूरियत के लिए भी नुकसान है। हम इस मुल्क में जमहूरियत का तसल्सल चाहते हैं, हम इस मुल्क में जमहूरियत को खतरे में नहीं डालना चाहते। अब इसका हल, इसकी कुंजी जो है वो हुकूमत के पास है, हमारे पास टाइम नहीं। खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया चौधरी सरवर साहब, नदीम अफजल चंद साहब, मखदूम जावेद हाशमी साहब। बहरहाल मेरा ख्याल है एक चीज इस पर सारे पैनल ने एग्री की।